لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين सो आज बचाई देते हैं हम तेरे बदन को ताकि होवे तू अपने पिछलों के वास्ते निशानी और बेशक बहुत लोग हमारी कुदरतों पर तवज्जा नहीं करते सो आज बचाई देते हैं हम तेरे बदन को ताकि होवे तू अपने पिछलों के वास्ते निशानी और बेशक बहुत लोग हमारी कुदरतों पर तवज्जो नहीं करते और जगह दी हमने बनी इसराइल को पसंदीदा जगह और खाने को दी सुथरी चीजें सो इनमें फूट नहीं पड़ी यहाँ तक के पहुंची उनको खबर बेशक तेरा रब इनमें फैसला करेगा कयामत के दिन जिस बात में कि उनमें फूट पड़ी सो अगर तू है शक में इस चीज से कि उतारी हमने तेरी तरफ तो पूछ इनसे जो पढ़ते हैं किताब तुझसे पहले बेशक आई है तेरे पास हक बात तेरे रब से सो तू हरगिज मत हो शक करने वाला और मत हो इनमें जिन्होंने झुटलाया अल्लाह की बातों को फिर तू भी हो जाए खराबी में पड़ने वाला जिन पर साबित हो चुकी बात तेरे रब की वो ईमान न लाएंगे अगर जो पहुंचे उनको सारी निशानियां जब तक न देख लें अजाब दर्दनाक सो क्यों ना हुई कोई बस्ती के ईमान लाती फिर काम आता उनको ईमान लाना मगर यूनुस की कौम जब वो ईमान लाई उठा लिया हमने उन पर से जिल्लत का अज़ाब दुनिया की जिंदगानी में और फायदा पहुंचाया हमने उनको एक वक्त तक खुलासा ये तफसीर सो बजाय निजात मतलूबा की आज हम तेरी लाश को पानी में तय नशीन होने से निजात देंगे ताकि तू उनके लिए मौजब इबरत हो जो तेरे बाद मौजूद है कि तेरी बदहाली और तबाही देख कर मुखालिफत अहकाम इलाहिया से बचें और हकीकत यह है कि फिर भी बहुत से आदमी हमारी ऐसी ऐसी इबरतों से गाफिल हैं और मुखालिफत अहकाम से नहीं डरते और हमने गरते फिरौन के बाद बनी इसराइल को बहुत अच्छा ठिकाना रहने को दिया कि इस वक्त तो मिस्र के मालिक हो गए और उनकी अव्वल ही नस्ल को बैतुल मुकद्दस और मुल्क शाम अमालिका पर पता देकर अता फरमाया और हमने उनको नफीस चीजें खाने को दी मिस्र में भी जन्नत और उयून थे और शाम की नस्बत बावकना फीहा आया है सो चाहिए था कि हमारी इताअत में ज्यादा सरगर्म रहते लेकिन उन्होंने उल्टा दीन में इख्तिलाफ करना शुरू किया और गजब यह कि उन्होंने जहल की वजह से इख्तिलाफ नहीं किया यहां तक कि उनके पास अहकाम का इल्म पहुंच गया था और फिर इख्तिलाफ किया आगे इस इख्तिलाफ पर वाइद है कि यकीनी बात है कि आपका रब इन इख्तिलाफ करने वालों के दरमियान कयामत के दिन इन उमूर में फैसला अमली करेगा जिनमें वो इख्तिलाफ किया करते थे फिर असबात हकीकत दीन मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते हम एक ऐसा काफी तरीका बतलाते हैं कि गैर साहिब वही के लिए तो कैसे काफी ना होगा वो ऐसा है कि आप साहिब वही हैं मगर आपसे भी अगर इस का खिताब बतौर कदिया शर्तिया से किया जावे तो मुमकिन है इस तरह से कि अगर बिलफर्ज आप इस किताब की तरफ से शक व शुबा में हों जिसको हमने आपके पास भेजा है तो इस शक के रफा का एक सरल तरीका यह भी है कि आप इन लोगों से पूछ देखिए जो आपसे पहले की किताबों को पढ़ते हैं मुराद तौरात व इंजील वो मिन हैसुल क़िरात इसकी पेशन गोइयों की बिना पर इस कुरान के सिद्क को बतला देंगे बेशक आपके पास आपके रब की तरफ से सच्ची किताब आई है आप हरगिज शक करने वालों में से ना हो और ना शक करने वालों से बढ़कर इन लोगों में हो जिन्होंने अल्लाह जल्ल शानहू की आयतों को झुठलाया कहीं आप नऊज़ु बिल्लाह तबाह ना हो जावें यकीनन जिन लोगों के हक में आपके रब की ये अजली बात पे ये ईमान ना लावेंगे साबित हो चुकी है वो कभी ईमान ना लावेंगे वो उनके पास तमाम दलाइल सबूत हक के पहुंच जावे जब तक के अजाब दर्दनाक को ना देख लेंगे मगर इस वक्त ईमान नाफे नहीं होता चुनाचे जिन बस्तियों पर अजाब आ चुका है उनमें से कोई बस्ती ईमान ना लाई कि ईमान लाना उसको नाफे होता क्योंकि उनके ईमान के साथ मशीयत मुतअल्लिक ना हुई थी हाँ मगर यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम कि उनके ईमान के साथ मशीयत मुतअल्लिक हुई थी इसलिए वो अजाब मौऊद के आसार इब्तिदाइया को देखकर ईमान ले आए और जब वो ईमान ले आए तो हमने रुसवाई के अजाब को दुनियावी जिंदगी में उन पर से डाल दिया और उनको एक वक्त खास यानी वक्त मौत तक खैर खूबी के साथ ऐश दिया पर और परियों का ईमान ना लाना और कौम यूनुस अलैहिस्सलाम का ईमान लाना दोनों मशीयत से हुए मारिफ व मसाइल पहली आयत में फिरौन को खिताब करके इरशाद फरमाया कि गरपाबी के बाद हम तेरे बदन को पानी से निकाल देंगे ताकि तेरा ये बदन पिछले लोगों के लिए कुदरत खुदाबंदी की निशानी और इबरत बन जाए इसका वाकया यह है कि दरिया से उबूर करने के बाद जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को फिरौन के हलाक होने की खबर दी तो वो लोग फिरौन से कुछ इस कदर मरहूब मगलूब थे कि इसका इनकार करने लगे और कहने लगे कि फिरौन हलाक नहीं हुआ अल्लाह ताला ने उनकी रहनुमाई और दूसरों की इबरत के लिए दरिया की एक मौज के जरिए फिरौन की मुर्दा लाश को साहिल पर डाल दिया जिसको सब ने देखा और इसके हलाक होने का यकीन आया और इसकी ये लाश सब के लिए नमूना इबरत बन गई फिर मालूम नहीं कि इस लाश का क्या अंजाम हुआ जिस जगह फिरौन की लाश पाई गई थी आज तक वो जगह जबल फिरौन के नाम से मारूफ है कुछ अर्सा हुआ
اخباروں میں یہ خبر چھپی تھی کہ فرعون کی لاش صحیح سالم برآمد ہوئی اور عام لوگوں نے اس کا مشاہدہ کیا اور وہ آج تک قاہرہ کے عجائب گھر میں محفوظ ہے. مگر یہ یقین سے نہیں کہا جا سکتا کہ یہ وہی فرعون ہے جس کا مقابلہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہوا تھا یا کوئی دوسرا فرعون ہے, کیونکہ لفظ فرعون کسی ایک شخص کا نام نہیں. اس زمانے میں مصر کے ہر بادشاہ کو فرعون کا لقب دیا جاتا تھا. مگر کچھ عجب نہیں کہ قدرت نے جس طرح غرق شدہ لاش کو عبرت کے لیے کنارے پر ڈال دیا تھا, اسی طرح آئندہ نسلوں کی عبرت کے لیے اس کو گلنے سڑنے سے بھی محفوظ رکھا ہو اور اب تک موجود ہو. آخر آیت میں ارشاد فرمایا کہ بہت سے لوگ ہماری آیتوں اور نشانیوں سے غافل ہیں, ان میں غور و فکر نہیں کرتے اور عبرت حاصل نہیں کرتے, ورنہ عالم کے ہر ذرے ذرے میں ایسی نشانیاں موجود ہیں جن کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کو اور اس کی قدرت کاملہ کو پہچانا جا سکتا ہے. دوسری آیت میں فرعون کے انجام بد کے بالمقابل اس قوم کا مستقبل دکھلایا ہے جس کو فرعون نے حقیر و ذلیل بنا رکھا تھا. فرمایا کہ ہم نے بنی اسرائیل کو اچھا ٹھکانہ عطا فرمایا, اس کے پورا ملک مصر بھی ان کو مل گیا اور اردن و فلسطین کی ارض مقدسہ بھی ان کو مل گئی جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی ذریت کے لیے میراث بنا دیا تھا. اچھے ٹھکانے کو قرآن میں مبوہ صدق کے لفظ سے تعبیر کیا ہے. صدق کے معنی اس جگہ صالح اور مناسب کے ہیں. مطلب یہ ہے کہ ایسا ٹھکانہ ان کو دیا جو ان کے لیے ہر اعتبار سے لائق اور مناسب تھا. پھر فرمایا کہ ہم نے ان کو حلال و پاک چیزوں سے رزق دیا کہ دنیا کی تمام لذائذ اور راحتیں ان کو عطا فرما دیں. اور آخر آیت میں پھر ان کی کجروی اور غلط کاری کا ذکر ہے کہ ان میں بھی بہت سے لوگوں نے اقتدار پانے کے بعد اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر نہ کی اور اس کی اطاعت سے پھر گئے. تو تورات میں جو نشانیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لوگ پڑھتے تھے اس کا تقاضا یہ تھا کہ آپ کی تشریف لانے کے بعد سب سے پہلے یہی لوگ ایمان لاتے. مگر یہ عجیب اتفاق ہوا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے تو یہ سب لوگ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتقاد رکھتے اور ان کی نشانیوں اور ان کے ظہور کا وقت قریب ہونے کی خبریں لوگوں کو بتایا کرتے تھے اور اپنی دعاؤں میں نبی آخر الزمان کا وسیلہ دے کر دعا کیا کرتے تھے. مگر جب نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری شہادتوں کے ساتھ اور تورات کی بتلائی ہوئی نشانیوں کے ساتھ تشریف لائے تو یہ لوگ آپس میں اختلاف کرنے لگے. کچھ لوگ ایمان لائے, باقیوں نے انکار کیا. اس آیت میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف لانے کو لفظ جاءہم العلم سے تعبیر کیا ہے. یہاں علم سے مراد یقین بھی ہو سکتا ہے. تو مانا یہ ہوں گے کہ جب مشاہدے کے ساتھ یقین کے اسباب جمع ہو گئے تو یہ لوگ اختلاف کرنے لگے. اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ اس کا علم سے مراد معلوم ہے, یعنی جب وہ ہستی سامنے آ گئی جو تورات کی پیشن گوئیوں کے ذریعے پہلے سے معلوم تھی تو اب لگے اختلاف کرنے. آخر آیت میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے روز ان کے اختلاف کو یہ فیصلہ فرماویں گے, حق و باطل نکھر جائے گا, اہل حق جنت میں اور اہل باطل دوزخ میں بھیجے جائیں گے. تیسری آیت میں بظاہر خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, مگر یہ ظاہر ہے کہ آپ کو وحی میں شک ہونے کا احتمال نہیں, اس لیے اس خطاب کے ذریعے مقصود امت کو سنانا ہے, خود آپ مقصود نہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ خطاب عام انسان کو ہو کہ اے انسان, اگر تجھ کو اس وحی الہی میں کوئی شک ہے جو بواسطہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تیری طرف بھیجی گئی تو تو ان لوگوں سے دریافت کر جو تجھ سے پہلے اللہ کی کتاب تورات و انجیل پڑھتے تھے. وہ تجھے بتلائیں گے کہ پچھلے تمام انبیاء علیہ السلام اور ان کی کتابیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری دیتی آئی ہیں جس سے تیرے وساوس دور ہو جائیں گے. تفصیل مظہری میں ہے کہ اس آیت سے معلوم ہوا کہ جس شخص کو دین کے معاملے میں کوئی شبہ پیش آئے تو اس پر لازم ہے کہ علماء حق سے سوال کرے, سوال کر کے اپنے شبہات دور کرے, ان کی پرورش نہ کرتا رہے. چوتھی پانچویں اور چھٹی آیتوں میں اسی مضمون کی تاکید و تاکید اور غفلت برتنے والوں کو تنبیہ ہے. ساتویں آیت میں غفلت شعار منکرین کو اس پر تنبیہ کی گئی ہے کہ زندگی کی فرصت کو غنیمت جانو, انکار و سرکشی سے اب بھی باز آ جاؤ, ورنہ ایک ایسا وقت آنے والا ہے جب توبہ کرو گے تو توبہ قبول نہ ہوگی, ایمان لاؤ گے تو ایمان مقبول نہ ہوگا, اور وہ وقت وہ ہوگا جب کہ موت کے وقت آخرت کا عذاب سامنے آ جائے. اسی سلسلے میں حضرت یونس علیہ السلام اور ان کی قوم کا ایک واقعہ ذکر فرمایا گیا جس میں بڑی عبرتیں اور نصیحتیں ہیں. اس آیت میں ارشاد ہے کہ ایسا کیوں نہ ہوا کہ ان کی قومیں ایسے وقت میں ایمان لے آتی کہ ان کا ایمان ان کو نفع دیتا, یعنی موت کے وقت یا بکور عذاب اور مبتلا عذاب ہو چکنے کے بعد یا قیام قیامت کے وقت جب کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا, کسی کی توبہ اور ایمان مقبول نہ ہوگا, اس سے پہلے پہلے اپنی سرکشی سے بعد آ جاتی اور ایمان لے آتی, بجرد قوم یونس علیہ السلام کے کہ انہوں نے ایسا وقت آنے سے پہلے ہی جب خدا تعالیٰ کا عذاب آتا دیکھا تو فوراً توبہ کر لی اور ایمان لے آئے, جس کی وجہ سے ہم نے ان سے رسوا کرنے والا عذاب ہٹا لیا. یہ تفسیر کا حاصل یہ ہے کہ دنیا کا عذاب سامنے آ جانے پر بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوتا بلکہ توبہ قبول ہو سکتی ہے, البتہ آخرت کا عذاب سامنے آ جانے کے وقت توبہ قبول نہیں ہوتی. اور عذاب آخرت کا سامنے آنا یا قیامت کے دن ہوگا یا موت کے وقت, خواب و طبعی موت ہو یا کسی دنیاوی عذاب میں مبتلا ہو کر ہو جیسے فرعون کو پیش آیا. اس لیے قوم یونس علیہ السلام کی توبہ قبول ہو جانا عام ضابطہ الہیہ کے خلاف نہیں بلکہ اس کے ماتحت ہے, کیونکہ انہوں نے اگر کہ عذاب آتا ہوا دیکھ کر توبہ کی مگر عذاب میں مبتلا ہونے اور موت سے پہلے کر لی, بخلاف فرعون اور دوسرے لوگوں کے جنہوں نے عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد اور غرغرے موت کے وقت توبہ کی اور ایمان کا اقرار کیا, اس لیے ان کا ایمان معتبر نہ ہوا اور توبہ قبول نہ ہوئی. قوم یونس علیہ السلام کے واقعے کی نظیر خود قرآن کریم میں بنی اسرائیل کا وہ واقعہ ہے جس میں کوہ طور کو ان کے سروں پر معلق کر کے ان کو ڈرایا گیا اور توبہ کرنے کا حکم دیا گیا. انہوں نے توبہ کر لی تو وہ توبہ قبول ہوئی, جس کا ذکر سورہ بقرہ میں آیا ہے, وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ, ہم نے ان کے سروں پر کوہ طور کو معلق کر کے حکم دیا کہ جو احکام تمہیں دیے گئے ہیں ان کو مضبوطی سے پکڑو. وجہ یہ تھی کہ انہوں نے عذاب کے واقع ہونے اور موت میں مبتلا ہونے سے پہلے محض عذاب کا اندیشہ دیکھ کر توبہ کر لی تھی. اسی طرح
اور یونس علیہ السلام نے عذاب کو آتا ہوا دیکھ کر اخلاص اور اللہ عزاری کے ساتھ توبہ کر لی, جس کی تفصیل آگے آتی ہے. تو اس توبہ کا قبول ہو جانا ضابطہ مذکورہ کے خلاف نہیں. اس جگہ بعد معاصرین سے ایک سخت غلطی ہوئی ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام کی طرف فریضہ رسالت ادا کرنے میں کوتاہیوں کی نسبت کر دی اور قوم سے عذاب ہٹ جانے کا سبب پیغمبر کی کوتاہی کو قرار دیا اور اسی کوتاہی کو سبب عذاب بنایا, جس کا ذکر سورہ انبیاء اور سورہ صافات میں آیا ہے. ان کے الفاظ یہ ہیں, قرآن کے اشارات اور صحیفہ یونس کی تفصیلات پر غور کرنے سے اتنی بات صاف معلوم ہو جاتی ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام سے فریضہ رسالت ادا کرنے میں کچھ کوتاہیاں ہو گئی تھیں اور غالباً انہوں نے بے صبر ہو کر قبل از وقت اپنا مستقر چھوڑ دیا تھا. اس لیے جب آثار عذاب دیکھ کر آشوریوں نے توبہ استغفار کی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف کر دیا. قرآن میں خدائی دستور کے جو اصول کلیات بیان کیے گئے ہیں ان میں ایک مستقل دفعہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا جب تک اس پر اپنی حجت پوری نہیں کر دیتا. بس جب نبی ادائی رسالت میں کوتاہی کر گیا اور اللہ کے مقدر کردہ وقت سے پہلے خود ہی اپنی جگہ سے ہٹ گیا تو اللہ تعالیٰ کے انصاف نے اس قوم کو عذاب دینا گوارا نہ کیا. تفہیم القرآن, مولانا مودودی, صفحہ 312 جلد 2 تبا 1964 عیسوی. اس کے تفصیل میں نوٹ لکھا ہے, تفہیم القرآن کے بعد کے ایڈیشنوں میں اس عبارت سے کسی رجوع کے اعلان کے بغیر یہاں عبارت میں معمولی تبدیلی کی گئی ہے, یعنی فریضہ رسالت کی ادائیگی میں کوتاہی کے الفاظ نئی عبارت میں موجود نہیں ہے. لیکن یہ بات اب بھی عبارت میں باقی ہے کہ جب نبی نے اس قوم کی مہلت کے آخری لمحے تک نصیحت کا سلسلہ جاری نہ رکھا اور اللہ کے مقدر کردہ وقت سے پہلے بطور خود ہی وہ ہجرت کر گیا تو اللہ تعالیٰ کے انصاف نے اس کی قوم کو عذاب دینا گوارا نہ کیا, کیونکہ اس پر اتمام حجت کی قانونی شرائط پوری نہیں ہوئی تھی. لہٰذا تفہیم القرآن کی عبارت میں تبدیلی کے باوجود معرف القرآن کا تبصرہ علی حالہ برقرار ہے. ناشر اکتوبر 1991 عیسوی. آگے بڑھتے ہیں. یہاں سب سے پہلے دیکھنے کی بات یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام کا گناہوں سے معصوم ہونا تو ایک مسلمہ عقیدہ ہے جس پر تمام امت کا اجماع ہے. اس کی تفصیلات میں کچھ جزوی اختلاف بھی ہیں کہ یہ عصمت ہر قسم کے صغیرہ گناہوں سے ہے یا صرف کبیرہ سے, اور یہ کہ یہ عصمت قبل نبوت کے زمانے کو بھی شامل ہے یا نہیں. لیکن اس میں کسی فرقہ کسی شخص کا اختلاف نہیں ہے کہ انبیاء علیہ السلام سب کے سب ادائے رسالت کے فریضے میں کبھی کوتاہی نہیں کر سکتے, کیونکہ انبیاء کے لیے اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہو سکتا کہ جس منصب کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا انتخاب فرمایا ہے خود اسی میں کوتاہی کر رہے تھے. یہ تو فرض منصبی میں کھلی ہوئی خیانت ہے جو عام شریف انسانوں سے بھی بعید ہے. اس کوتاہی سے بھی اگر پیغمبر معصوم نہ ہوا تو پھر دوسرے گناہوں سے عصمت بے فائدہ ہے. قرآن و سنت کے مسلمہ اصول اور اجماعی عقیدہ عصمت انبیاء کے بظاہر خلاف اگر کسی جگہ قرآن و حدیث میں بھی کوئی بات نظر آتی تو اصول مسلمہ کی روح سے ضروری تھا کہ اس کی تفسیر و معنی کی ایسی توجیہ تلاش کی جاتی جس سے قرآن و حدیث کے قطعی و ثبوت اصول سے متصادم و مختلف نہ رہے. مگر یہاں تو عجیب بات یہ ہے کہ مصنف موصوف نے جس بات کو قرآن اشارات اور صحیفہ یونس علیہ السلام کی تفصیلات کے حوالے سے پیش کیا ہے وہ صحیفہ یونس علیہ السلام میں ہو تو جس کا اہل اسلام میں کوئی اعتبار نہیں. قرآن اشارہ تو ایک نہیں بلکہ ہوا یہ کہ کئی مقدمے جوڑ کر یہ نتیجہ زبردستی نکالا گیا ہے. پہلے تو یہ فرض کر لیا گیا کہ قوم یونس علیہ السلام سے عذاب کا چل جانا خدائی دستور کے خلاف واقع ہوا, جو خود اسی آیت سے آپ کو سباق کے بھی بالکل خلاف ہے اور اہل تحقیق ائمہ تفسیر کی تصریحات کے بھی خلاف ہے. اس کے ساتھ یہ فرض کر لیا گیا کہ خدائی قانون کو اس موقع پر اس لیے توڑا گیا تھا کہ خود پیغمبر سے فریضہ رسالت کی ادائیگی میں کوتاہیاں ہو گئی تھیں. اس کے ساتھ یہ بھی فرض کر لیا کہ پیغمبر کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی خاص وقت نکلنے کا مقدر کر دیا گیا تھا, وہ اس وقت مقدر سے پہلے فریضہ عبادت کو چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے. اگر ذرا بھی غور و انصاف سے کام لیا جائے تو ثابت ہو جائے گا کہ قرآن و حدیث کا کوئی اشارہ ان فرضی مقدمات کی طرف نہیں پایا جاتا. خود آیت قرآن کی سماعت پر غور کیجیے تو الفاظ آیت یہ ہیں, فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس, جس کا مفہوم صاف یہ ہے کہ دنیا کے عام بستی والوں کے متعلق بطور اظہار افسوس یہ ارشاد ہے کہ وہ ایسے کیوں نہ ہو گئے کہ ایمان اس وقت لے آتے جس وقت تک ایمان مقبول اور نافع ہوتا ہے, یعنی عذاب میں یا موت میں مبتلا ہونے سے پہلے پہلے ایمان لے آتے تو ان کا ایمان قبول ہو جاتا. مگر قوم یونس اس سے مستثنی ہے کہ وہ آثار عذاب دیکھ کر عذاب میں مبتلا ہونے سے پہلے ہی ایمان لے آئی تو ان کا ایمان اور توبہ قبول ہو گئی. آیت کا یہ واضح مفہوم خود بتلا رہا ہے کہ یہاں کوئی خدائی قانون نہیں توڑا گیا بلکہ عین خدائی دستور کے مطابق ان کا ایمان اور توبہ قبول کر لی گئی ہے. اکثر مفسرین بحر محیط, قرطبی, زمخشری, مظہری, روح المعانی وغیرہ نے آیت کا یہی مفہوم لکھا ہے جس میں قوم یونس علیہ السلام کی توبہ قبول ہونا عام قانون الہی کے تحت ہے. قرطبی کے الفاظ یہ ہیں جس کا ترجمہ ہے, ابن جبیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ عذاب نے ان کو اس طرح ڈھانپ لیا تھا جیسے قبر پر چادر, پھر چونکہ ان کی توبہ صحیح ہو گئی جب وہ کوئے عذاب سے پہلے تھی تو ان کا عذاب اٹھا دیا گیا. تبری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قوم یونس علیہ السلام کو تمام اقوام عالم سے یہ خصوصیت دی گئی ہے کہ معائنہ عذاب کے بعد ان کی توبہ قبول کر لی گئی. رجاج نے فرمایا کہ ان لوگوں پر ابھی عذاب پڑا نہیں تھا بلکہ علامات عذاب دیکھی تھی, اور اگر عذاب پڑ جاتا تو ان کی توبہ بھی قبول نہ ہوتی قرطبی فرماتے ہیں کہ زجاج کا قول اچھا اور بہتر ہے, کیونکہ جس معائنہ عذاب کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی وہ ہے کہ عذاب میں مبتلا ہو جائے, جیسا واقعہ فرعون میں پیش آیا. اور اسی لیے اس سورہ میں قوم یونس کا واقعہ فرعون کے واقعے کے بعد مدثلاً ذکر فرمایا ہے تاکہ فرق واضح ہو جائے کہ فرعون کا ایمان ابتلاء عذاب کے بعد تھا بخلاف قوم یونس علیہ السلام کے کہ وہ وقوع عذاب سے پہلے ہی ایمان لے آئی. اس بات کی تائید حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد سے بھی ہوتی ہے.
कि अल्लाह सुभान व तआला बंदे की तौबा उस वक्त तक कबूल फरमाता है जब तक वो गरगरा की हालत में ना पहुंच जाए। और गरगरा मौत के वक्त तारी होने वाले सकरात को कहते हैं, और गरगरा मौत के वक्त तारी होने वाले सकरात को कहते हैं। और यही बात हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत से मालूम होती है, जिसमें बतलाया है कि कौम यूनुस ने वो कुएं अज़ाब से पहले तौबा कर ली थी। कुर्तुबी फरमाते हैं कि इस तकरीर व तफ़सीर पर न कोई इश्काल है, न तआरुद, न कौम यूनुस की तफ़सीर। और तिबरी वगैरह मुफस्सिरीन ने भी जो इस वाक़े को कौम यूनुस अलैहिस्सलाम की खुसूसियत बताया है, उनमें से भी किसी ने यह नहीं कहा कि इस खुसूसियत का सबब यूनुस अलैहिस्सलाम की गुज़ारियाँ थी, बल्कि इस कौम का सच्चे दिल से तौबा करना और इल्म इलाही में मुखलिस होना वगैरह वजूहात लिखी हैं। और जब यह मालूम हो गया कि कौम यूनुस अलैहिस्सलाम का आज़ाद कर जाना आम कानून कुदरत के खिलाफ ही नहीं था बल्कि ऐन मुताबिक था, तो इस कलाम की बुनियाद भी खत्म हो गई। इसी तरह किसी कुरान इशारे से यह साबित नहीं कि आज़ाद की वही सुनाने के बाद यूनुस अलैहिस्सलाम बगैर इज़्ज़त खुदाबंदी अपनी कौम से अलग हो गए, बल्कि सियाक आयात और तफ़सीरी रिवायात से यही मालूम होता है कि जैसा तमाम सारे उम्मतों के साथ मामला होता आया था कि जब उनकी उम्मत पर आज़ाब आने का फैसला कर लिया जाता तो अल्लाह ताला अपने रसूल और उनके साथियों को यहाँ से निकल जाने का हुक्म देते थे, जैसा लूत अलैहिस्सलाम का वाकया बतस्रीह कुरान मज़कूर है। इसी तरह यहाँ भी जब अल्लाह का यह हुक्म यूनुस अलैहिस्सलाम के जरिए लोगों को पहुंचा दिया गया कि तीन दिन के बाद आज़ाब आएगा, तो यूनुस अलैहिस्सलाम का इस जगह से निकल जाना जाहिर यही है कि अम्र खुदाबंदी हुआ है। अलबत्ता यूनुस अलैहिस्सलाम से जो पैगंबराना शान के एतबार से एक लर्जिश हुई और इस पर सूरह अंबिया और सूरह साफ़ात की आयतों में इज़ाज के अल्फाज आए और इसी के नतीजे में मछली के पेट में रहने का वाकया पेश आया, वो ये नहीं कि उन्होंने परीसा इबादत में कोताही कर दी थी, बल्कि वाकया वो है जो ऊपर मुस्तनद तफ़सीरों के हवाले से लिखा गया है कि जब यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म के मुताबिक तीन दिन के बाद अज़ाब आने की वईद सुना दी और फिर भी इज़्ज़त इलाही अपनी जगह को छोड़कर बाहर चले गए और बाद में यह साबित हुआ कि अज़ाब नहीं आया, तो अब यूनुस अलैहिस्सलाम को इसकी फिक्र लाहक हुई कि मैं अपनी कौम में वापस जाऊंगा तो झूठा करार दिया जाऊंगा और इस कौम पर यह दस्तूर था कि जिससे झूठ साबित हो जाए उसको कत्ल कर दें। तो अब अपनी कौम की तरफ लौट कर जाने में जान का भी अंदेशा हुआ, ऐसे वजूद इसके कोई रास्ता न था कि अब इस वतन ही से हिजरत कर जाएं। लेकिन सुन्नत अम्बियालाम की यह है कि जब तक अल्लाह ताला की तरफ से हिजरत की इजाजत ना आ जाए महज अपनी राय से हिजरत नहीं करते। तो यूनुस अलैहिस्सलाम की लर्ज़िश यह थी कि अल्लाह ताला की इजाजत आने से पहले हिजरत का असर करके कश्ती पर सवार हो गए, जो अगरचे अपनी जात में कोई गुनाह नहीं था मगर सुन्नत अम्बिया से मुख्तलिफ था। अगर आयात कुरान के अल्फाज में गौर करें तो यूनुस अलैहिस्सलाम की लर्ज़िश परिंदा रिसालत की अदायगी में कोई कोताही नहीं बल्कि कौम के ज़ुल्म सितम से बचने के लिए हिजरत अबल इज़्न के सिवा और कुछ नहीं साबित होगी। सूरह साफ़ात की आयत इस मज़मून के लिए तकरीबन सही है, जिसमें फरमाया है इज़ अबक़ा इलल फुल्किल मशहून। इसमें बतौर हिजरत कश्ती पर सवार होने को अबक के लफ्ज़ से बतौर इताअत के ताबीर किया गया है, जिसके माना है किसी गुलाम का अपने आका की इजाजत के बगैर भाग जाना। और सूरह अंबिया की आयत में है वदन्नूनी इन वहबा मुगादिमन फवन्ना अन लन नक़दिर अलैह, जिसमें तबाही खौफ की बिना पर कौम से जान बचाकर हिजरत करने को बतौर अताब के इस शदीद उन्वान से बयान फरमाया है। और ये सब फराइज़ रिसालत की मुकम्मल अदायगी के बाद उस वक्त पेश आया जबकि अपनी कौम में वापस जाने से जान का खतरा लाहक हो गया। तफ़सीर उल मानी में यही मजमून अल्फाज़ ज़ेल लिखा है, यानी यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाराज होकर इसलिए चल दिए कि कौम की शदीद मुखालिफत और अपने कुफ्र पर इसरार के बावजूद ज़माने दराज तक दावत रिसालत पहुंचाते रहने का मुशाहिदा कर चुके थे और उनका यह सफर हिजरत के तौर पर था मगर अभी तक उनको हिजरत की इजाज़त नहीं मिली थी। इसमें वादे कर दिया है कि दावत और रिसालत में कोई कोताही सबब अताब नहीं थी बल्कि कबल अज इजाजत हिजरत करना सबब अताब बना है, जो कि नफसी ही कोई गुनाह न था मगर सुन्नत अम्बिया के खिलाफ होने की वजह से इस पर अताब आया है। महासर मौसूफ को बाद उलामा ने गलती पर मुतरब फरमाया तो सूरह साफ़ात की तफसीर में उन्होंने अपने मौकफ़ की हिमायत और तारीब में बहुत से मुफस्सिरीन के अक़वाल भी नकल फरमाए हैं, जिनमें वहब बिन मुनब्बा वगैरह की बात इसराइली रिवायतों के सिवा किसी से उनका यह मौकफ़ सही साबित नहीं होता। क्या हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम से माअल्लाह फरीदा रिसालत की अदायगी में कोताहियाँ हो गई थी। और यह बात अहले इल्म से मक्की नहीं कि आम तौर पर हजरात मुफस्सिरीन अपनी तफसीरों में इसलिए इसराइली रिवायात भी नकल कर देते हैं जिनके बारे में उन सब का इस पर इत्तेफाक है कि ये रिवायात मुस्तनद व मोतबर नहीं, किसी हुक्म शरई का इन पर मदार नहीं रखा जा सकता। इसराइली रिवायात का मुफस्सिरीन इस्लाम की किताबों में हो या सहीफा यूनुस अलैहिस्सलाम में, सिर्फ उन्हीं के सहारे हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम पर यह बहतान अजीम लगाया जा सकता है कि उनसे फरीज़ा रिसालत की अदायगी में कोताहियां हो गई थी और किसी मुफस्सिर इस्लाम ने इसको कबूल नहीं किया। वल्लाह सुब्हानहु व तआला अलम व बिहि सगीर अन यअसिमना मिन अल खताया व सल्लात। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का मुफस्सिल वाकया, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का वाकया जिसका कुछ हिस्सा तो खुद कुरान में मजकूर है और कुछ रिवायात हदीस व तारीख से साबित है, वो ये है कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम इराक में मौसम के मशहूर मकाम नैनवा में बसती थी। उनकी तादाद कुरान करीम में 100,000 से ज्यादा बतलाई है। उनकी हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को भेजा, उन्होंने ईमान लाने से इनकार किया। अब ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन लोगों को आगाह कर दो कि तीन दिन के अंदर अंदर तुम पर अज़ाब आने वाला है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कौम में इसका ऐलान कर दिया। कौम यूनुस अलैहिस्सलाम ने आपस में मशवरा किया तो इस पर सबका इत्तेफाक हुआ कि हमने कभी यूनुस अलैहिस्सलाम को झूठ बोलते नहीं देखा, इसलिए उनकी बात नजरअंदाज करने के काबिल नहीं। मशवरे में यह तय हुआ कि यह देखा जाए कि यूनुस अलैहिस्सलाम रात को हमारे अंदर अपनी जगह मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहां से कहीं चले गए तो यकीन कर लो कि सुबह को हम पर अज़ाब आएगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इरशाद खुदाबंदी रात को इस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अज़ाब इलाही एक सियाह धुएं और बादल की शक्ल में उनके सरों पर मंडलाने लगा
और फजा आसमानी से नीचे उनके करीब होने लगी तो उनको यकीन हो गया कि अब हम सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया और उनके हाथ पर मुशर्रफ ईमान हो जाएं और पिछले इनकार से तौबा कर लें, मगर यूनुस अलैहिस्सलाम को ना पाया तो खुद ही इखलास नियत के साथ तौबा और इस्तिगफार में लग गए। बस्ती में एक मैदान में निकल आए, औरतें बच्चे और जानवर सब इस मैदान में जमा कर दिए गए। ताज के कपड़े पहनकर इज्जोजारी के साथ इस मैदान में तौबा करने और अजाब से पना मांगने में इस तरह मजबूर हुए कि पूरा मैदान आहू बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमा ली और अजाब उनसे हटा दिया, जैसा कि इस आयत में जिक्र किया गया है। रिवायात में है कि यह आशूरा यानी दसवीं मुहर्रम का दिन था। इधर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतजार में थे कि अब इस कौम पर अजाब नाज़िल होगा। उनके तौबा और इस्तिगफार का हाल उनको मालूम न था। जब अजाब चल गया तो उनको फिक्र हुई कि मुझे झूठा करार दिया जाएगा, क्योंकि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अजाब आ जाएगा। इस कौम में कानून यह था कि जिस शख्स का झूठ मालूम हुआ और वो अपने कलाम पर कोई शहादत न पेश करे तो उसको कत्ल कर दिया जाता था। यूनुस अलैहिस्सलाम को फिक्र हुई कि मुझे झूठा करार देकर कत्ल कर दिया जाएगा। अंबिया अलैहिस्सलाम हर गुनाह व मासियत से मासूम होते हैं, मगर इंसानी फितरत और तबीयत से जुदा नहीं होते। इस वक्त यूनुस अलैहिस्सलाम को तबीयी तौर पर यह मलाल हुआ कि मैंने हुक्म इलाही ऐलान किया था और अब मैं ऐलान की वजह से झूठा करार दिया जाऊंगा। अपनी जगह वापस जाऊं तो किस मुंह से जाऊं और कौम के कानून के मुताबिक गर्दन जदनी बनू। इस रंजोगाम और परेशानी के आलम में शहर से निकल जाने का इरादा करके चल दिए, यहां तक कि बाहर रूम के किनारे पर पहुंच गए। वहां एक कश्ती देखी जिसमें लोग सवार हो रहे थे। यूनुस अलैहिस्सलाम को इन लोगों ने पहचान लिया और बगैर किराए के सवार कर लिया। कश्ती रवाना होकर जब बस्ते दरिया में पहुंच गई तो दफातन ठहर गई, न आगे बढ़ती है न पीछे चलती है। कश्ती वालों ने मिनादी की कि हमारी इस कश्ती की मिन जानिबिल्लाह यही शान है कि जब इसमें कोई जालिम गुनाहगार या भागा हुआ गुलाम सवार हो जाता है तो यह कश्ती खुद ब खुद रुक जाती है। इस आदमी को जाहिर कर देना चाहिए ताकि एक आदमी की वजह से सब पर मुसीबत ना आए। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम बोल उठे कि वो भागा हुआ गुलाम गुनाहगार मैं हूं, क्योंकि अपने शहर से गायब होकर किश्ती में सवार होना एक तबाही खौफ की वजह से था, बेइज्न इलाजी ना था। इस बगैर इज्न के तरफ आने को हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की पैगंबराना शान ने एक गुनाह करार दिया कि पैगंबर की कोई नकल हरकत बिना इज्न के ना होनी चाहिए थी। इसलिए फरमाया कि मुझे दरिया में डाल दो तो तुम सब इस अदाब से बच जाओगे। कश्ती वाले इस पर तैयार न हुए, बल्कि उन्होंने कुरान डाली की ताकि कुरान में जिसका नाम निकला है उसको दरिया में डाल जाए। इत्तेफाकन कुरान में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकलाया। उन लोगों को इस पर ताज्जुब हुआ तो कई मरतबा कुरान अंदाजी की, हर मरतबा हुक्म कदा व कदर हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम का ही नाम आता रहा। कुरान करीम में कुरान अंदाजी और इसमें यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकलने का जिक्र मौजूद है। फतहमा फकान मिनल मुदहदीन, यूनुस अलैहिस्सलाम के साथ अब ताला का यह मामला उनके मखसूस पैगंबराना मकाम की वजह से था। अगरचे उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज्जत के किसी हुक्म के खिलाफ वर्जी नहीं की थी, जिसको गुनाह और मासियत कहा जाता है, और किसी पैगंबर से इसका इम्कान नहीं क्योंकि वो मासूम होते हैं, लेकिन पैगंबर के मकाम बुलंद के मुनासिब ना था कि महज खौफ तबई से किसी जगह बगैर इसने खुदाबंदी मुंतकिल हो जाए। इस खिलाफ शान अमल पर बतौर इताब ये मामला किया गया। इस तरफ कुरान में नाम निकलकर दरिया में डाले जाने का सामान हो रहा था, दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी मछली बहुत खुदाबंदी कश्ती के करीब मुंह फैलाए हुए लगी हुई थी कि ये दरिया में आए तो उनको अपने पेट में जगा दे। जिसको शाहू ने पहले से हुक्म दे रखा कि यूनुस अलैहिस्सलाम का जिस्म जो तेरे पेट के अंदर रखा जाएगा ये तेरी गज़ा नहीं बल्कि हमने तेरे पेट को उनका मस्कन बनाया है। यूनुस अलैहिस्सलाम दरिया में गए तो फौरन इस मछली ने मुंह में ले लिया। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद ने फरमाया कि यूनुस अलैहिस्सलाम इस मछली के पेट में 40 रोज रहे। यह उनको जमीन की तह तक ले जाती और दूर दराज की मुसाफतों में फिराती रही। बाद हजरात ने 7, बाद ने 5 दिन और बाद ने 1 दिन के चंद घंटे मछली में पेट में रहने की मुद्दत बतलाई। हकीकत हाल ताला को मालूम है। इस हालत में हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह ताला ने इस दुआ को कबूल फरमा लिया और बिल्कुल सही व सालिम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को दरिया के किनारे पर डाल दिया। मछली के पेट की गर्मी से उनके बदन पर कोई बाल न रहा था। अल्लाह ताला ने उनके करीब एक कद्दू लौकी का दरख्त उगा दिया, जिसके पत्तों का साया भी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए एक राहत बन गई। और एक जंगली बकरी को अल्लाह ताला ने इशारा फरमा दिया कि वो सुबह शाम उनके पास आ खड़ी होती और वो उसका दूध पी लेते थे। इस तरह हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को इस दरवाजे पर तंबी भी हो गई और बाद में उनकी कौम को भी पूरा हाल मालूम हो गया। इस किस्से में जितने अजबा कुरान में मजकूर या मुस्तनद रिवायात हदीस से साबित है वो तो यकीनी है, बाकी अजला ताजी की रिवायात है जिन पर किसी मशराई मसले का मिदार नहीं रखा जा सकता। وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَن فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ